के नाजरीन को मेरा सलाम पहुँचे। आज हम बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया में एक मज़ार है जिसका नाम है पाक शाहदन से। ये आपके सामने एक मस्जिद भी बनी है, मस्जिद नज़ीर बेगम, और पाक शाहदन से ये एक ऊंचे टीले पर वाक़ है। हम उसकी तरफ निकल रहे हैं और इंशाअल्लाह जो है ना वो आपको उनकी ज़ियारत कराते हैं। तो ये मज़ार है शाहदन सई का। अब शाहदन सई मज़ार इस हालत में नहीं था, जैसे कि हमने अभी आपको कुछ दिखाया भी, मज़ीद भी दिखा देते हैं कि ये एक बहुत बड़े ऊंचे टीले पर वाक़ है। और ये ऊंचा टीला, आपको पता है कि जब बहुत ज़्यादा रेत के तुंद और तेज़ जो है ना वो झोंके चलते हैं या हवाएं चलती हैं तो वो टीलों की शक्ल को भी तब्दील कर देते हैं। तो अब ये इससे पहले जो थे ये कब्र या मकबरा इस हालत में नहीं था, बिल्कुल सादा सा था। अब वो सामने देखें, वो साहिब मज़ार हैं। ये उनके वो जो हमारे बड़े हैं वो बताते हैं कि यहाँ पर जो है ना वो कुछ भी नहीं था, बस सिर्फ जो है ना एक सादा सी कब्र बनी। और इनके बारे में ज़्यादा मालूमात भी नहीं है कि इनका सिलसिला नसब किन वास्तु से और किन के साथ मिलता है। बस यही पता है कि ये अल्लाह की कोई नेक हस्ती थी और वो सुनी सुनाई बातें कि वो काफिरों को तबलीग भी करते थे और बाज़ काफिरों ने जो इन्हें वो बाद में शहीद भी कर दिया। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग मुजावर जैसे हो जाते हैं, वो रहते रहे। और ये एक बहुत बड़े ऊंचे टीले पर था जिसकी वजह से बाज़ औक़ात जो है वो कब्र जो थी वो उसका जो है नामो निशान थोड़ा सा रेत के नीचे दब जाता था। लेकिन यहाँ पे जो है जो उनके मोतक़दीन थे, मोहब्बत करने वाले थे या मुजावर होता था, उस रेत को हटा के और इस पे जो है एक बहुत बड़ा झंडा लगा होता था बांस पे, जिसकी वजह से ये टीला जो था वो वाज़े नुमायाँ होता था। अब इस जगह पे भी जो है ना ये सारी जो है ना रेत के टीले थे। इस तरफ भी जो अभी आपने देखा सरसब्ज़ इलाके नज़र आ रहे हैं, ये भी टीले थे। लेकिन कुछ बाहिम्मत लोगों ने जो है ना, ये ज़मीन जो थी वो सरकारी ज़मीन थी जो मुख्तलिफ हाथों से होती हुई, मुख्तलिफ हवालों से होती हुई अब आन पहुंची है आसिफ बशीर वड़ैच के पास। उन्होंने इस मज़ार को पुख्ता भी कराया है और ये मस्जिद भी बनाई है। अब ऐसा करते हैं कि पहले मस्जिद को ही आपको दिखा देते हैं कि ये मस्जिद जो है ना, मस्जिद नज़ीर बेगम जो है ना, ये क्या इसकी सूरत है। तो ये मस्जिद जो है ना वो फ़िलहाल जो है ना वो बंद है। इस हवाले से देख लीजिए। बाकी जो है ना वो आपको व्यू जो है ना वो ज़ीशान बेटा दिखा देते हैं। ये वज़ू खाने बने हुए हैं और जैसे कि हमारी इज्तिमाई नफ्सियात ऐसी है कि उन्होंने ना बनाया कि लोग यहाँ पे आके इबादत करें और दुआ मांगें वसीले से। लेकिन जो ना अब इन टूटियों की हालत भी देख लें, यही हमारे साथ मसला है कि जो इज्तिमाई चीज़ होती है हम अच्छे कामों को भी ज़्यादा जल्द ख़राब कर देते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा लॉन बना हुआ था जहाँ पे आके जो ना रेत के टीलों के दरमियान, जैसे कहते हैं कि रेत में नखलिस्तान का जो मंजर होता है ना, वो इस तरह का था। एक छोटा सा सरसब्ज पार्क सा, और तपती रेत में जब आप यहाँ पे सब्ज़ा और हरियाली देखते हैं तो आपकी आंखों को तरावत पहुँचती है। लेकिन अब थोड़ा सा वो सूरत हाल है जैसे हमने पहले उम्मीद रखी हुई थी या जैसे हम पहले आते रहे। तो अब इसके बाद हम आपको जो है ना वो साहिब मज़ार की तरफ ले जाते हैं।
میں آپ کو بتا رہا تھا کہ شہدن سنگھ یا شہیدن سنگھ یہ ان کا مزار ہے، اور یہ ایک بہت بڑے اونچے ٹیلے پر واقع تھا، اور یہ اس وقت سے موجود ہے یہ قبر جب یہ سارا علاقہ جو کہہ لیں کہ بلند و بالا ٹیلوں پہ مشتمل تھا یا ریگستان کی ہی ایک شکل تھی۔ اب اسے کیسے آباد کیا گیا یہ بھی ایک بڑی دلچسپ کہانی ہے۔ باہمت اور باحوصلہ لوگوں نے جو نا بہت نیچے جو نا یہ ساتھ ہی ایک قریب واقع ہے، 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر نہر ہے، لیکن وہ بہت زیادہ نشیب میں ہے۔ تو یہ بہت اونچی ٹیلوں پہ واقع ہے یہ جگہ، اور یہ اس کو کیسے آباد کیا گیا، کس طریقے سے جو نا وہ جدید تکنیک سے بھی فائدہ اٹھایا گیا اور بڑی ہمت کی گئی، کئی تجربوں کے بعد جو نا اب ان ٹیلوں کو جو نا وہ آباد کیا جا رہا ہے۔ خیر وہ ایک اور داستان ہے۔ تو یہ جو صاحب مزار تھے ان کے حوالے سے جو نا وہ کئی صدیوں سے جو نا بڑے بزرگوں سے سنتے آ رہے ہیں کہ یہ موجود تھے، اور جب یہ ایک سنسان بیابان جگہ تھی تو یہ قبر اس وقت سے موجود ہے۔ اس کے بعد یہ قبر جو ہے وہ اس پہ کوئی مجاور آ کے بیٹھ جاتا تھا، یا کوئی جو نا بعض اوقات ایک آدھ جو نا وہ بوڑھی خاتون بھی ان قریبی وقت میں ہم نے دیکھے کہ وہ بھی یہاں پہ بیٹھی رہی ہیں۔ تو اس کے بعد جو نا اب جب یہ زمین کو آباد کرنے والے نئے لوگوں کے پاس جب یہ چیز آئی ہے تو اس کے بعد جو نا انہوں نے جو نا اس قبر کو بھی ایک پراپر شکل دی ہے، اسے پختہ بنوایا ہے، اور ساتھ ایک مسجد جو بھی ہم نے آپ کو دکھائی کہ مسجد نذیر بیگم، اس کے حوالے سے جو نا انہوں نے اچھا خاصا یہاں پہ کام بھی کیا ہے، اور یہ ایک اچھی جگہ پہ اب یہ پر رونق ہے۔ جو بیابان اور سنسان سی جگہ تھی اب وہ جو نا وہ ایک بارونق جگہ بھی بن گئی ہے اور بابرکت جگہ بھی بن گئی ہے۔ ابھی جب ہم سیڑھیوں سے اوپر آ رہے تھے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیا پس منظر ہے، وہاں پہ جو نا رونقیں ہیں، رنگینیاں ہیں، اب یہ کہنے کہ رنائیاں بھی ہیں، فطرت کی رنائیوں کے رنگ بھی، کیونکہ جب پانی جہاں پہ جاتا ہے تو وہاں پہ وہ زندگی بھی ساتھ لے کے جاتا ہے۔ نئی نئی ٹیکنیکس آ گئی ہیں جس کی وجہ سے وہ زمینوں کو آباد بھی کیا جانے لگا ہے۔ تو اب یہ جو صاحب مزار جو تھے یہ بھی اب جو ہے نا وہ جو ایک چھوٹی سی ان کی کچی قبر تھی اب وہ جو ہے ایک پختہ مزار بن گیا ہے۔ لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور یہاں پہ جو ہے نا وہ اپنی سمجھنے کے دعائیں اس مالک کی حقیقی کو پیش کرتے ہیں جو ہم سب کا مالک ہے، جو صاحب مزار کا بھی مالک ہے، اور یہاں پہ آ کے جو ہے نا وہ اپنی دعائیں منتیں مانتے ہیں، اور اس کے بعد جب ان کی منتیں پوری ہو جاتی کرتا تو اللہ تعالیٰ ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ یہاں پہ چڑھاوے بھی چڑھاتے ہیں اور یہ ساری چیزیں۔ تو یہ آج جو ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ شہدن سنگھ یا شہیدن سنگھ یہ ان کا مزار ہے جو پل فرق آباد ضلع بہاولپور کے ساتھ ہی واقع ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا ہم آپ کو پھر لے جائیں گے یہاں سے 3-4 کلومیٹر کے فاصلے پر جو ہے نا وہ ان کے پوتوں سے منسوب جو قبریں ہیں وہ موضع سنگروان یا موضع کوٹلہ سلطان احمد کے جائے اتصال پر یعنی بالکل قریبی مقام پر جو ہے نا وہ وہاں واقع ہیں۔ اس دوران جو ہم آپ کو راستے میں دکھائیں گے کہ دیہات کے دل فریب منظر کیا ہیں، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ تو آپ ہمارے ساتھ رہیں اور فاتر حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ بنائی ہوئی جو ہے نا وہ دنیا کائنات کو بھی ہمارے ساتھ ایکسپلور کریں، اور ساتھ ہی جو ہے نا یہ متبرک اور مقدس جو ہستیاں ہیں ان کی بھی زیارت کریں، اور ساتھ ہی ہم اب ان کے جو ہے نا وہ پوتوں کے پاس بھی آپ کو انشاءاللہ لے کے چلتے ہیں۔ یہ آج آپ نے پاک شہدن سنگھ کی جو ہے نا وہ مزار کی جو ہے نا وہ زیارت کی۔ یہ جاتی ہے پل فرق آباد، اس سامنے جو ہے نا وہ وہاں پہ جو ہے نا وہ سنگ میل بھی لکھا ہوا ہے اس کا، پل فرق آباد کا۔ تو یہ پل فرق آباد اس کے بعد یہ مبارک پور اور بہاولپور کی طرف راستہ نکل جاتا ہے، اور دوسری طرف جو ہے نا یہ مضافات کا علاقہ ہے، دیہاتی علاقہ جو گھڑی کنڈی اور موضع پلولی سے ہوتا ہوا سنگروان اور کوٹلہ سلطان احمد کی طرف جاتا ہے، اور کوٹلہ سلطان احمد اور سنگروان کے بالکل جو ہے نا وہ جے اتصال پہ یا جہاں پہ یہ دونوں موضع ملتے ہیں وہاں پہ جو ہے نا ان کے جو
पोते हैं वहाँ पे जो है वो रिवायात की मनसूब रिवायात की किताबें वहाँ पे मदफून है। अब हम इस तरफ निकलेंगे और इंशाल्लाह आपको ये पूरा रौनक और पूरा बहार देहात के मनाजर इंशाल्लाह आपको दिखेंगे। हमारे साथ हैं। थैंक यू जी। अभी साहिब मज़ार देखा है जो ऊंची टीले पर वाक़ हैं, उनसे 3-4 किलोमीटर के फासले पर ये मौज़ा संगरमोहन है। मौज़ा संगरमोहन और यहाँ पे जो है उनके पोते मदफून है। रिवायात के मुताबिक उनके पोते मदफून हैं और जो लोग वहाँ पे जाते हैं उनकी ये भी ख्वाहिश होती है कि वो उनके पोतों की जो है वो कबूर की भी ज़ियारत करके आए और यहाँ पे भी फातिहा पढ़ते जाए। तो ये उनके पोते हैं जो अभी हमने टीले पे जो है वो साहिब मज़ार है उन्हें देखा है। अल्लाह ताला इन कबूल वालों की अहले कबूल की मकसद भी फरमाए और इन नेक हस्तियों पे तो देना हमारे हालात पे, हमारे पाकिस्तान पे, बल्कि पूरी दुनिया पे जो है वो रहम व करम का मामला फरमाए। दिली शुक्रिया।